एंड बखैर रागले टू ऑल ऑफ यू। मैं हूं फ़खर यूसुफज़ई और आप देख रहे हैं डिबेट विद फ़खर। आज की डिबेट में बात करेंगे पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल इंजीनियरिंग कह दे, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी कह दे। इसकी वजह से वैसे तो सिक्योरिटी सिचुएशन अलग है, इकोनॉमी अलग है, लेकिन आपस में इसका बड़ा गहरा ताल्लुक है। अगर सियासी तौर पे कोई कंट्री स्टेबल नहीं है तो उसमें इन्वेस्टमेंट नहीं आती, लोग ट्रस्ट नहीं करते, बहुत सारे मसाइल जो हैं वो जन्म लेते हैं। और पाकिस्तान में भी कुछ इस किस्म की सूरत-ए-हाल देखने को अनफॉर्चुनेटली हमें मिलती है। बहुत कम ऐसा वक़्त आया है कि एक स्टेबल पॉलिटिकल सिस्टम चल रहा हो, एक प्राइम मिनिस्टर आए हैं, उन्होंने अपना टेन्योर पूरा किया हो और फिर उसके बाद आगे गए हों। ये सारी चीज़ें क्यों होती है? एस्टेब्लिशमेंट की भी बहुत हम लोग बात करते हैं और हम ज़्यादातर मुद्दा उन पे भी डालते हैं कि यार उनकी वजह से। लेकिन पॉलिटिकल लोगों की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं? क्या वो कभी ऐसा हुआ है कि वो आपस में बैठे हों सर जोड़कर और उन्होंने कहा हो कि हाँ, एस्टेब्लिशमेंट इधर की यार हम बात तो कर लें कम से कम, वो हमें कोई डंडा थोड़ी मारेंगे। क्यों नहीं करते? इस हवाले से आज हमारी बात होगी और बात करने के लिए हमें जॉइन कर रहे हैं सीनियर जर्नलिस्ट मुनीर अहमद साहब। मुनीर साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग माय शो। बहुत शुक्रिया फखर। मुनीर साहब, एक तो सियासत पे भी आपकी नज़र होती है क्योंकि एज़ अ जर्नलिस्ट इस्लामाबाद में बैठा हुआ इंसान तो सुप्रीम कोर्ट हो, फाइनेंस की चीज़ें हो या फिर इकोनॉमी से रिलेटेड या फिर पॉलिटिकल जो भी टर्मॉइल होता है, उस सब के ऊपर नज़र रहती है। सर, आजकल एक अजीब किस्म की मतलब 8 फरवरी को अगर देखा जाए तो हार्डली 3 हफ्ते रह गए हैं। लेकिन अभी तक किसी को पता नहीं है, कोई श्योर नहीं है कि भई इलेक्शन कैसे होंगे, क्या होगा? बिलावल साहब खुद ये बातें बार-बार जलसों में कह रहे कि हमें मैदान उस तरह का नहीं दिया गया जिस तरह मियाँ साहब को दिया जा रहा है। खाकान अब्बासी साहब कहते हैं कि इस दफ़ा अगर मियाँ नवाज़ शरीफ आते हैं प्राइम मिनिस्टर तो ये एक बहुत बड़ा ब्लंडर होगा। इमरान खान से भी बड़ा ब्लंडर ये वाला होगा। सर, क्यों हम इन चीज़ों से निकल नहीं पा रहे? पहली बात तो ये है कि अब सबको मालूम है और ये कोई नई बात तो है भी नहीं, या शायद मैं और आप भी कोई पहली दफ़ा ये बात नहीं कर रहे होंगे। एग्री सर। अभी आपने 2 लफ्ज़ इस्तेमाल किए हैं अपने इंट्रो में। एक आपने कहा है पॉलिटिकल इंजीनियरिंग और दूसरी आपने कहा है पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी। यस। असल में अगर दोनों को अलग-अलग देखा जाए तो दोनों अलग-अलग मफ़हूम हैं। लेकिन ये दोनों आपस में एक दूसरे के साथ जुड़े हुए भी हैं। अब हमारे यहाँ सब जानते हैं अरसा दराज से डेकेड्स ओवर डेकेड्स जो भी हमारे यहाँ हुकूमतें बनती हैं आमतौर पे तो उसमें एक एस्टैब्लिशमेंट की नॉड होती है। अगर हम पीटीआई की पिछली हुकूमत की बात करें तो इसको एक नेशनल एसेट कह लें या एक पॉलिटिकल एसेट, नेशनल पॉलिटिकल एसेट जो है वो भी एस्टैब्लिशमेंट ने बनाया था। समहाउ कुछ चीजें ठीक नहीं हुई तो अब उसको डिसमेंटल करने का जो तरीका इख्तियार किया जा रहा है, जिसको आपने लफ्ज पॉलिटिकल इंजीनियरिंग का है, पॉलिटिकल इंजीनियरिंग हमेशा से होती रही है और शायद बहुत वक्त तक होती रहेगी। और इसी तरह से ये पॉलिटिकल एसेट्स बनेंगे और पॉलिटिकल एसेट्स जो हैं वो फिर उनको डिसमेंटल करने की भी कोशिश की जाएगी। नवाज शरीफ एंड ग्रुप के साथ जो हुआ वो भी सबने देखा है और जिस तरह से पीटीआई की गवर्नमेंट बनी वो भी सबने देखी है और अब जो कुछ हो रहा है ये भी सब देख रहे हैं और एक बहुत क्योस है, लोग इसके ऊपर हंसते हैं, दूसरे दुनिया के लोग वो कहते हैं कि भाई ये यस। इस तरह पाकिस्तान में हो सकता है। एस्टेब्लिशमेंट का हमेशा से एक बड़ा पॉजिटिव रोल होता है नेशनल सॉलिडारिटी के अंदर और एक नेशनल नैरेटिव बिल्डिंग के अंदर। वो रोल मुख्तलिफ मुल्कों के अंदर है और उसको वो रहता है और उसको रहना भी चाहिए। लेकिन जिस तरह की सूरत हाल पाकिस्तान के अंदर है वो एक बड़ी तशवीशनाक है जी। और अब जिस तरह से बल्ला छीना जा रहा है और यस। जिस तरीके से पॉलिटिकल फील्डिंग हो रही है तो ये एक बड़ी अजीबोगरीब सी बात है। मेरा ख्याल है कि मैं तो अपनी जिंदगी की वर्स्ट इनिंग्स देख रहा हूँ, वर्स्ट पॉलिटिकल इनिंग्स देख रहा हूँ। एब्सोल्युटली राइट। और इतना तो शायद जब हमने स्कूल कॉलेज में आंख खोली होगी तो हमने शायद इतना जो गवर्नमेंट को भी बनते और बिगड़ते नहीं देखा होगा। हालांकि वो कहते हैं कि सबसे ज्यादा जो गैर जमाती इलेक्शंस थे तो उसमें जो भी सूरत हाल हुई थी अब उससे ज्यादा
خراب صورتحال اوور دی ایئرس ہم نے دیکھا ہے. کہیں تھوڑی سی اسٹیبلٹی آنے لگتی ہے, پھر کہیں وہ کہتے ہیں نا کہ پولیٹیکل انجینئرنگ کا مسالہ کبھی زیادہ ہو جاتا ہے, کبھی کم ہو جاتا ہے, کبھی مرچیں لگنا شروع ہو جاتی ہیں, کبھی بندہ کہتا ہے نہیں یار ٹھیک ہے. صحیح. تو یہ مسالے بازی میرا خیال ہے کہ اب اس کا کوئی اینڈ ہونا چاہیے. اینڈ کیسے ہوگا؟ میرا نہیں خیال کہ جو اسٹیبلشمنٹ کے اندر بیٹھے ہوئے لوگ ہیں جن کو نیشنل نیریٹو بلڈنگ کرنی ہے, وہ اس کام میں لگے ہوئے ہیں کہ بس ادھر سے جوڑو, اس کو توڑو, اس کو مروڑو, اس کو کان کھینچ دو, اس کی ٹانگ توڑ دو, اس کو اٹھا کے لے جاؤ. مطلب اب اس طرح تو نہیں چلے گا نا, جس طرح سے اب دیکھ رہے ہیں کہ الیکشن پیپرز لوگوں سے چھینے جا رہے ہیں. کون لوگ ہیں یہ؟ کسی ایک سیاسی جماعت دوسری سیاسی جماعت سے تو پیپرز نہیں چھین سکتی, کیونکہ انہوں نے اسی حلقے کے اندر رہنا ہے. وہ آج اگر میں اور آپ فخر دونوں ایک ہی حلقے کے ہیں, اگر میں آج آپ سے پیپر چھینوں گا تو کل آپ مجھ سے پیپر چھینیں گے. بالکل ٹھیک ہے, بالکل. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ پولیٹیکل پارٹیز کا کام نہیں ہے, یہ کوئی دوسرے لوگ ہیں, وہ کوئی اور مخاصمت کی وجہ ہو سکتی ہے, یا کہیں سے کوئی اور دوسری اشیر بات ہو سکتی ہے. لیکن ہم نے صرف کوئی 5-10 سال ایسے دیکھے ہیں, 10 سال کہہ لیں, پیپلز پارٹی کا دور 2013 والا, اس کا نواز شریف کا دور 2013 والا, اور اس سے پہلے زرداری صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کا. اگر محترمہ بے نظیر بھٹو چارٹر آف ڈیموکریسی نہ کرتی تو شاید اس طرح کا دونوں پارٹیز حکومت نہ کر سکتی. اور اس زمانے میں چارٹر آف ڈیموکریسی کی وجہ سے پولیٹیکل انجینئرنگ کم ہوئی, کہیں نہ کہیں تو ہوئی ہوگی, لیکن ہمیں اس طرح سے بہت ویزیبل نظر نہیں آئی جیسے اس سے پہلے نظر آتی رہی. اور ان دونوں پارٹیز نے اپنی دو حکومتیں کرنے کے بعد یہ سیکھا کہ ہم کوئی اس طرح کے بہت زیادہ معاملات کے اندر انوالو ہو کے اور دوسروں کے کندھوں پہ بیٹھ کر چیزیں حل نہیں کر سکتے, آپس میں مصالحت کے ساتھ طے کرنا پڑے گا. And that experimentation went very well. Both parties played very fairly, and they never tried to root out the other one. ہاں, جہاں پہ تنقید ہوتی رہی ہے, نون لیگ جو پیپلز پارٹی کا جب دور حکومت تھا اس کے اوپر تنقید کرتے رہے, باقی لوگ بھی تنقید کرتے رہے, اور شاید جو ایک ڈیموکریٹک پروسیس تھا وہ کہیں سے ایک دوسرے کو چیک اینڈ بیلنس میں ہو رہا تھا. اسی طرح نواز شریف کے دور میں ہم نے دیکھا ہے کہ جب پی ایم ایل این کی حکومت تھی پیپلز پارٹی کے لوگ بھی ان پہ تنقید کرتے تھے, لیکن چینا جھپٹی والا معاملہ نہیں تھا باقی لوگ. لیکن اب آپ نے کہا کہ یہ کیسے ختم ہو سکتی, پولیٹیکل لوگ اگر آپس میں نہیں بیٹھیں گے تو کس کے ساتھ بیٹھیں گے؟ ہاں بالکل. اب پی ٹی آئی چیف کہتے ہیں, یہ پتہ نہیں, میں تو وہ لفظ بھی استعمال نہیں کر سکتا جو انہوں نے اپنے سیاسی جلسوں کے اندر استعمال کیے ہیں, کہ یہ بدعنوان ہے, تو پتہ نہیں بالکل چور ڈاکو, چور ڈاکو حرام, پتہ نہیں, آئی ڈونٹ نو. جی بالکل. اب اور اس کے بعد کہتے ہیں میں ان چور ڈاکوؤں کے ساتھ کیسے بیٹھ سکتا ہوں. لیکن بھائی آپ کی دور حکومت میں جو بلینز کی کرپشن ہوئی ہے, عثمان بزدار فیملی جو ہے وہ ٹائکون بن گئی ہے. دیکھیں اسی طرح فراگوگی کا کیس ہے, اور کیسز ہیں, ملک ریاض والا معاملہ ہے. ملک ریاض کا معاملہ تو خیر ہر دور میں ماشاءاللہ تر و تازہ رہتا ہے, وہ ایسا گلاب ہے جس کے اوپر کوئی خزاں شزاں نہیں آتی, نہ اس کے ہاں بہار سدا بہار, اور ماشاءاللہ وہ ان کو پتا ہے پہیے کہاں لگانے ہیں, پانی کہاں سے لانا ہے, کہاں دینا ہے. مطلب وہ تو خیر وہ لیکن اگر وہ غلط تھا, ملک ریاض اینڈ کمپنی غلط تھی, تو وہ پیپلز پارٹی دور میں بھی غلط تھی, وہ پی ایم ایل این میں بھی غلط تھی, وہ پی ٹی آئی میں بھی غلط تھی. آپ نے مختلف عناصر کو کہا کہ یہ ایسے, لیکن اسی طرح کی کرپشن, اسی طرح کی پولیٹیکل مینوورنگ. میں یہ کہتا ہوں کہ پی ٹی آئی نے سیاسی مخاصمت کو اور مخالفت کو جس سطح پر لے گئے ہیں,
तो अब आपका क्या ख्याल है, वो जब आप खुद को नेक, परहेजगार और पता नहीं व्हाटएवर दुनिया का फरिश्ता साबित करने की कोशिश कर रहे हूं, बिल्कुल, लेकिन उसी तरह की चीजें आपके यहाँ हो रही हूं, तो बिल्कुल, फिर बिल्कुल, इसका मतलब ये है कि अब इसी तरह मौलाना फजल रहमान साहब के ऊपर कौन सी इल्जाम तराशी नहीं होती है। बिल्कुल। कुछ लोग तो एविडेंसेस के साथ और चीजों के साथ भी आपने देखा होगा कि मीडिया के अंदर रिपोर्ट्स भी आई हैं। तो इसका मतलब भी क्या है कि कहीं ना कहीं सारी दाल काली है, दाल में कुछ काला नहीं है। ज़बरदस्त, बिल्कुल अब ठीक। इसका इसका मतलब कि ऑल द पॉलिटिकल एलिमेंट्स दे आर समवेयर ब्लैक। और हुँ, अगर हम एस्टेब्लिशमेंट की बात करें, तो एस्टेब्लिशमेंट का जो नेशनल नैरेटिव बिल्डिंग में रोल होना चाहिए, यानी अपने डिफेंस के अलावा, डिफेंस जी, एंड सिक्योरिटी के अलावा जो उनका रोल होता है कि वो हुकूमतों को सीधा रखने की कोशिश करते हैं, जो एक नेशनल नैरेटिव होता है उसके ऊपर चलाने की कोशिश करते हैं, जी। और के ऊपर, उस नैरेटिव के ऊपर जो इंटरनेशनल डिप्लोमेसी है, बायलैटरल है या मल्टीलैटरल है, वो उसके ऊपर उनको सपोर्ट करते हैं। हुँ, ठीक है, अब वो कहाँ है? मैं तो पहले तो शायद एस्टेब्लिशमेंट को भी अब हमारे जैसे लोग हैं ना वहां पर भी, बिल्कुल, बिल्कुल। अब उनको भी देखना पड़ेगा कि भाई हमने पॉलिटिकल इंजीनियरिंग किस लेवल तक करनी है और कितनी करनी है। भाई उतनी करो ना यार जितनी आप हुकूमत को सीधा रखने के लिए जरूरी है, सिविल गवर्नमेंट को जितना सीधा रखने के लिए। अब दूसरी बिल्कुल, तरफ क्या होता है कि जब हम पॉलिटिकल एलिमेंट्स की बात कर रहे होते हैं, वहां पे करप्शन की बात कर रहे होते हैं, मैनूवरिंग की बात कर रहे होते हैं, नेपोटिज्म की बात कर रहे होते हैं, या इस तरह के जितने भी साबके लाके जब हम पॉलिटिकल बिल्कुल। पार्टीज पे कर रहे होते हैं, तो क्या एस्टैब्लिशमेंट को हम ये कह सकते हैं, ग्रीन चिट दे सकते हैं कि देयर इज ऑल क्लियर, देयर इज एवरीथिंग इज ऑन मेरिट, देयर इज ऑल एवरीथिंग ऑन मेरिट, और क्या ये सब ऐसी चीजें हैं? हम नहीं कह सकते। बिल्कुल, बिल्कुल सही। लेकिन अब मसला ये है कि जब कोई भी एलिमेंट, हम चाहे वो स्टेट के अब ओवर द इयर्स क्या है कि जुडिशरी के ऊपर जिस तरह की सूरत हाल होती है, अब कोई जज कानून के नुकात के मुताबिक कोई फैसला दे दे, तो यार वो भी कंट्रोवर्शियल हो जाता है। हुँ, अब ये देखें ना, काजी फायज ईसा साहब, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का जो फैसला है बिल्कुल। अभी, अब उन्होंने उसको कानूनी नुकात के ऊपर देखा ना, बहस मुबाहिसा चीजें, अब आप उसके ऊपर बात करते हैं ना, अब उन्होंने प्योरली उस चीज के ऊपर उसका फैसला, अब वो लोग कह जी, रहे हैं कि ये तो कोई बिल्कुल ही इन्होंने ऐसे कर दिया तो वैसा कर दिया। अब जाहिर है जब कानून के मुताबिक आप कोई बात कर रहे होंगे, कोई चीज कर रहे होंगे ना, तो जाहिर है कि उसके ऊपर वो भी होगा। हाँ, सियासी फैसला देते तो सारे खुश हो जाते लोग, हुँ, कुछ लोग मिठाइयां बांट रहे होते, कुछ लोग खा रहे बिल्कुल, होते, कुछ लोग, बिल्कुल। लेकिन हल क्या है? आपने आखिर में एक बात की, अब जी, ये बिल्कुल। पूरा पर्सपेक्टिव और चीजें, राइट, हल सिर्फ यही है, आपको चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी करना पड़ेगा, सारी पार्टीज को हुँ, बैठ के, एग्ज़ैक्टली। जिस तरह एक कंसेंसस के साथ 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन बनाया था, इसी कौम ने बनाया था ना, यही लोग फिर रहे थे ना आगे पीछे, हुँ, यही लोग थे उस वक्त भी, और वो सारे बैठे इन द बेस्ट इंटरेस्ट ऑफ नेशन, वो एक चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी बना। वो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के लिए सारे कोई, मेरा ख्याल है कि ऐसे तो नहीं बैठ गए होंगे ना, कहीं हुँ, एस्टेब्लिशमेंट का रोल भी रहा होगा कि वो इंसान के बच्चे बनो, क्या कर रहे हो, हुँ, जरा सीधे होकर बैठ जाओ। तो मेरा ये ख्याल है कि उस वक्त जब 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन बनाया, पूरे कंसेंसस के साथ बनाया, वहां पे सारे लोग जो उस वक्त के थे, उन्होंने अपनी पॉलिटिकल विजडम, नेशनल इंटेग्रिटी को साथ रख के किया। और डेफिनेटली मैं तो जाहिर कि उस वक्त हम कहाँ थे, हम तो कहीं भी नहीं थे, लेकिन हुँ, मेरी एक जो सिक्स सेंस है वो ये कहती है कि डेफिनेटली एस्टेब्लिशमेंट का रोल हुए बगैर इतना बड़ा कंसेंसस मुमकिन नहीं था। और उसके ऊपर पता है कितने डिफरेंसेस हो रहे थे, कितनी सारी सूरत हाल लोग बयान करते हैं, जो हमारे बिल्कुल, पुराने जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं, जो एग्ज़ैक्टली। उस वक्त, जिसको हम रैशनल वॉइसेस कहते हैं, रैशनल जी। वॉइसेस इन द पॉलिटिक्स ऑफ पाकिस्तान, वो कहते हैं कि नहीं यार उस वक्त बड़ा वो था, बड़े डिफरेंसेस भी थे,
اور سارا کچھ، لیکن آفٹر سیورل نیگوشیشنز کانٹ چھانٹ کے بعد ایک کنسنسس کے ساتھ بنا، اور جتنی اس وقت کی پولیٹیکل پاورز تھیں سب نے اس کے اوپر سائن کیے. تو کیا اب ایسا کوئی نیشنل کنسنسس، نیشنل پولیٹیکل کنسنسس نہیں ہو سکتا کہ ڈیموکریسی کیسے چلے گی اس پاکستان کی؟ کیا اب ایسا نہیں ہو سکتا کہ اسٹیبلشمنٹ اپنا کوئی بہت پازیٹیو رول ادا کرے اور وہ کہے کہ نہیں میں نے پولیٹیکل انجینئرنگ نہیں کرنی، ہاں تم لوگ جو بھی چٹے بٹے ہو، جو تم ایک نیشنل ڈاکومنٹ لے کے آؤ گے اپنے کنسنسس کے ساتھ، ہم اس کو سپورٹ کریں گے، اور یہ نیشنل آبجیکٹیوز ہیں جو انٹرنیشنلی لینے ہیں، اور یہ نیشنل نیریٹو ہے جس کا آگے جانا ضروری ہے. And we will support this narrative. You take these action points and we will support it. اب کیا اسٹیبلشمنٹ میں اتنا حوصلہ ہوگا؟ مشکل ہے. اچھا سر، ایک آپ نے بڑی زبردست بات کی، لیکن میں بھی اس دوران ڈیفنس منسٹر آف انڈیا راجناتھ سنگھ صاحب کا ایک سٹیٹمنٹ پڑھ رہا ہوں جو آج صبح کا ہے، اور انہوں نے لکھا ہے کہ پاکستان آرمیز ہسٹری آف میڈلنگ ان دا کنٹریز پولیٹکس while stressing that the Indian military's devotions toward the constitutional value was incomparable. سر یہ والی بات، مطلب وہ ڈیفنس کے منسٹر ہے، وہ آرمی سے ریلیٹڈ چیزیں ہی کریں گے، لیکن مطلب ہمیں جسے کہتے ہیں چپیڑے تو ماری جاتی ہے نا. انٹرنیشنلی لوگ بات تو کرتے ہیں کہ آپ اگر یہ چیزیں کریں گے تو اس کا غلط انجام ہوگا، اس کا نقصان زیادہ ہوتا ہے، کیونکہ ایز اے انسٹیٹیوشن آرمی کا سیکیورٹی کا ایک بہت بڑا کام ہے. سر آپ انڈیا کے بارڈر کو آپ نے دیکھنا ہے، افغانستان کے بارڈر کو دیکھنا ہے، ایران کے بارڈر کو دیکھنا ہے، چین کے ساتھ چلے ہمارے اچھے تعلق ہے، لیکن پھر بھی بارڈر کسی نہ کسی طریقے سے آپ کو مینج کرنا ہوتا ہے. سر جب آپ اس چیز سے نکل آئیں گے تو نقصان تو ہوگا. پھر وہ راجناتھ سنگھ صاحب کے ساتھ ہماری دشمنی ہو یا نہ، وہ بات تو کریں گے اس طرح کی. سر وہ ہمارا دشمن ہے، وہ ٹھیک بات بھی کرے گا، ہم نے نہیں ماننی. بالکل آپ نے مزے کی بات کر دی ہے. بالکل یہ وہ اس کی بات بالکل بکواس ہے، لیکن چھوڑ دیں. نہیں دشمن ہے نا یار، دشمن اچھی بھی دشمن اچھی بات بھی کرے گا تو وہ شدید غلط بات ہے، بکواس ہے. نہیں ہے بس. بالکل نہیں، صحیح ہے، بالکل صحیح. لیکن آپ انڈیا کو چھوڑ کے باقی ممالک کا میڈیا چیک کر لیں یار، چھوڑیں پرے. جو آپ کے قریبی دوست ممالک ہیں، آپ ان کے کبھی لوگوں سے ملیں، وہ کہتے ہیں یار کیا ہو رہا ہے یہ ان کو کون عقل دے گا؟ آپ ویسٹرن میڈیا اٹھا کے دیکھ لیں جن میں ہمارے دوست ممالک بھی شامل ہیں. بالکل ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، تو اب مجھے یہ بتائیں، دشمن کو تو چھوڑ دیں، جو آپ کے دوست ہیں، جو آپ کی اکانومی میں انویسٹ کرتے ہیں، جو آپ کو گرانٹس دیتے ہیں، جو آپ کو قرضے دیتے ہیں، آپ ان کی بات سن لیں یار. وہ بھی اسی طرح کی باتیں کر رہے ہیں. اب آپ میڈیا مانیٹر کر کے دیکھ لیں، آپ صرف ایک ٹویٹر کا انالیسس کر لیں اباؤٹ پاکستان پالیٹکس یا جو کرنٹ سچویشن ہے، اس کے اوپر کر لیں. آپ کے جو باہر بیٹھے ہوئے پاکستانی آپ کے بارے میں باتیں کر رہے ہیں، وہ جو نان پی ٹی آئی اور نان پی ایم ایل این ہیں، جو نیوٹرلز ہیں. بالکل ٹھیک، بالکل ٹھیک یار آپ اب پھر ہمارے یہ وردی والے بھائی کہتے ہیں جی آپ لوگ، لیکن سن لیں، کسی کی سن لیں، سن لینا چاہیے. ہماری نہ سنیں سر، کسی اور کی سن لیں. ہم تو ہماری بھی نہ سنیں، انڈیا کی بھی نہ سنیں، باقی دوست ممالک کی سن لیں. آپ اپنے میڈیا کا انالیسس کر کے دیکھ لیں کہ لوگ آپ کے بارے میں یہ ابھی چند مہینوں سے نہیں، کب سے آپ کے بارے میں کیا کیا باتیں اور کس کس طرح کی باتیں آپ کی کرتے ہیں اور آپ کو کتنی ویٹیج دے رہے ہیں. یہ میرا خیال ہے کہ اب ہماری جو مینجمنٹ کے لوگ ہیں نا، اسٹیٹ مینجمنٹ کے جو لوگ ہیں، اب ان کو تھوڑا، میں تو ہاتھ جوڑ کے دیکھیں، میرے ہاتھ جڑے ہیں. اب کوئی ایک نیشنل کنسنسس ڈیولپ کر لیں، کوئی پولیٹیکل نیریٹو لے لیں، کوئی انٹرنیشنل نیریٹو جو ہمارا ہے، اسٹیٹ نیریٹو، اس کی طرف تھوڑا سا ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کے چل لیں. چھوڑ دیں کہ کون کہاں پہ کیا ہے، سارے محب وطن ہیں اور ہر بندے کا اپنا اپنا حساب کتاب ہے. اکاؤنٹیبلٹی اور ٹرانسپیرنسی آ جائے نا کسی بھی گورنمنٹ کے اندر، جس طرح ڈیموکریٹک سسٹمز کے اندر ہے، اور اسٹیبلشمنٹ کا رول متعین ہو جائے کہ اس نے کتنا مینجمنٹ کرنی ہے. بس یہ 3-4 چیزیں ہیں فخر صاحب، اور میں اور آپ کوئی افلاطون نہیں ہے، نہ رستو ہیں، یہ سب کو پتا ہے. یہ جو ہمارے بڑے بڑے اداروں کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں نا لوگ، اسٹیٹ انسٹیٹیوشنز کے اندر،
जुडिशरी के अंदर फलां, ये सबको पता है यार, कर लें, कोई मसला नहीं। बिल्कुल सर, बिल्कुल। अच्छा मुनीर साहब, एक हमने पॉलिटिक्स की बात की, लेकिन आज मैं एक द न्यूज़ का एडिटोरियल पढ़ रहा था और उसमें मतलब दुःख भी होता है और हँसी भी आती है कि इंसान रोए कि हँसे, क्या करे? हम $3 अरब हमने लिए हुए हैं, डिपॉज़िट है सऊदी अरेबिया का भी और यूएई का भी। हमने उनसे कहा कि इसको 1 साल के लिए रोल ओवर कर दें। हालाँकि हम्म, वो लास्ट 2-3 ईयर्स से ये सिलसिला चल रहा है। तो उन्होंने जवाब में हमें कहा कि भई आपके $10 अरब की तो सिर्फ़ प्रॉपर्टियाँ खरीदी गई हैं यहाँ दुबई में। ये मतलब ये गवर्नमेंट ऑफ यूएई का स्टेटमेंट पाकिस्तान को आया है। और ये हम्म, मैं मतलब कोई दावा नहीं कर रहा, ना आप सर कोई इस किस्म की वो कर रहे हैं। हम क्यों नहीं समझ रहे हैं कि सर हमने अपने मुल्क को, बहुत हो गया, चलें जो गलतियाँ हो गई हैं, किसी से भी हो गई, वो मुनीर साहब से हो गई, फ़खर यूसुफ़ज़ई से हो गई, जनरल बाजवा से हो गई, जनरल मुशर्रफ से हो हम्म। गई, नवाज़ शरीफ और ज़रदारी साहब से हो गई, जिससे भी हो गई। लेकिन आज तो कम से कम एक लाइन पे आ जाए ना, आज तो कुछ सोचें ना। यार ये बहुत ज़रूरी है। देखें जो भी इस वक़्त हमारी पॉलिटिकल सिचुएशन है, उसकी वजह से जो स्टेट नैरेटिव है, वो भी डैमेज हो रहा है। यस सर। एक बात, आपका जो एक कौमी खजाना है या आप वो भी मुतासिर हो रहा है। आपका जो नेशनल प्रोडक्टिविटी है वो भी मुतासिर हो रही है। आपका जो जो नेशनल डेट है वो भी बढ़ता जा रहा है। आपके यहाँ इन्फ्लेशन रेट जो है वो बहुत ज्यादा है और उस दिन बात हो रही थी कि 40% पे है पाकिस्तान का इन्फ्लेशन 44% है, लास्ट वीक में 44% 44%। इन्फ्लेशन। जी। अब ये अगर सूरत हाल है और दूसरी तरफ क्या है, पैसा ड्रेन आउट होता जा रहा है, ड्रेन आउट होता जा रहा है। अब 10 अरब की अगर 10 अरब डॉलर की अगर वहां पे प्रॉपर्टीज है ना, तो आप ये देख लीजिएगा कि मेरी और आपकी वहां पे प्रॉपर्टी नहीं होगी, सर सियासतदानों की होगी, और जितने हमारे ऊपर के नत्थु फतू लोग हैं ना, जो टॉप बिल्कुल। एलीट हुक्मरान, जो कि वो किसी भी शोबे के हैं, ये उन्हीं की होगी। और ये एक बड़ी अजीब सी बात है। अब एक तो ये है कि वो जो नेशनल एसेट क्या है ना, एक मैं जब से ये पनामा और ये पनामा में सिर्फ एक नवाज शरीफ नहीं था, और नवाज शरीफ के तो केसेस आप साबित भी नहीं कर पाए। बिल्कुल। फिर आखिर में आपको नाहल किस चीज पे करना पड़ा, बेटे से तनख्वाह नहीं ली। तनख्वाह। आपको नाहल करने के लिए बेटे से तनख्वाह ना लेना आप वजह बना, लेकिन यस। बाकी तो, लेकिन उसके अलावा जो 600 लोग थे, क्या आपने कभी उसका कोई ट्रायल किया है? हुँ। क्या उसमें बाकी आपके जो लोग हैं उसमें कोई किसका ट्रायल हुआ? मैं आपने शायद आप जानते हो, मैं तो बड़ा वो आई डोंट नो, शायद मेरे इल्म तक तो कोई ऐसी चीज नहीं आई कि हाँ जी फलां फलां ये 200 लोगों का ट्रायल हुआ है, इन 200 लोगों की हमने प्रॉपर्टी जब्त कर ली है, या 500 लोगों से हमने इतने बिलियन, और जो बिलियंस आते हैं वो जाते किधर हैं? हुँ। जो नैब रिकवर करता हाँ, है वो, बिल्कुल। अब आप नैब की टोटल रिकवरी आप ये देख लें वो कितनी है, और उसके ऊपर जी, पैसा कितना लगा है। बिल्कुल अब सही। आप पीटीआई गवर्नमेंट के दौरान जितना पैसा नैब के ऊपर और इस तरह की इन्वेस्टिगेशंस और चीजों के ऊपर लगाया गया, और उसके बाद रिकवरी क्या है, हुँ। तो अब ये बहुत सारा देखना पड़ेगा। मेरा ये ख्याल है कि अब हर शोबे को अपने अपने तौर पर अपना रोल अदा करते हुए कोई तरीका करना चाहिए, और एक मुल्क की हैसियत से स्टेट लिखे या गवर्नमेंट लिखे। गवर्नमेंट क्यों लिखेगी, हुँ। ज़ाहिर है उसके अपने लोग भी आ जाएंगे। कोई स्टेट की तरफ से कोई ऐसा होना चाहिए कि जिन जिन की प्रॉपर्टीज हैं बाहर, वो पैसा उसकी तहकीक हो, वो हुँ। आए। और अगर मलक रियाज का पैसा आया, 119 मिलियन पाउंड्स थे, 190 मिलियन सर। 190 मिलियन, यस। 190 मिलियन पाउंड्स, अगर इस तरह आएगा और वो कहीं और चला जाएगा तो वो फिर मामलात कहाँ पर जाएंगे। लेकिन ये अब पाकिस्तान जिस नहज पे जा चुका है, हमारा पावर्टी लाइन से हम कुछ 39 40% पे हमारी पावर्टी लाइन चली गई है। इसका बिल्कुल। मतलब यह है तकरीबन आधी आबादी जो है वो वो पावर्टी गुर्बत लाइन में। पर खड़ी है, गुर्बत पे खड़ी है। एग्ज़ैक्टली।
اور یہ وہ غربت ہے جس کو 2 وقت کی روٹی نصیب نہیں ہوتی ہے، بالکل۔ ٹھیک ہے؟ ایک تو اب اور کچھ سوچنا پڑے گا، ورنہ غریب آئی ڈونٹ نو جب باہر نکلیں گے تو پھر کیا ہوگا اور کیا صورتحال بالکل ہوگی، کیا صحیح، نکلیں بھی یا اپنے گھروں میں قید ہی مر جائیں گے، کیا صورتحال ہوگی۔ لیکن جو حکمران ہیں وہ کسی بھی شعبے میں حکومت کرنے والے ہیں، رسپانسبلٹی ان کی ہے، جوابداری ان کی ہے، جی، آج نہیں ہوگی تو کل کو جوابداری بھی ان کی ہے، بالکل ٹھیک، اس بالکل جہان میں نہیں ہوگی تو کسی نہ کسی جہان میں تو جوابداری بالکل، ہوگی۔ کسی نہ کسی سٹیج پہ تو ضرور ہوگی، لیکن اصل بات ہے یہ سوچنے والی کہ اگر ہم ہم، نے یہ سوچنا شروع کر دیا تو پھر شاید ہمارے حالات بھی یہ نہیں رہیں گے جو ہمارے ہیں۔ بالکل نہیں رہیں گے۔ ہمارے بعد کے وہ کنٹریز جو بہت ہم سے پیچھے تھے، بہت اکانومی میں نیچے تھے، پولیٹیکل اسٹیبلٹیز نہیں تھی، کچھ بھی نہیں تھا، لیکن آج وہ دنیا میں ایک ان کا نام ہے، ان کی ایک رسپیکٹ ہے، اور انفارچونیٹلی جب ہم دبئی سے یو اے ای سے کہتے ہیں کہ ہمارے پیسے رول اوور کر دیں تو ہمیں جواب دیتے ہیں، اور بالکل صحیح جواب انہوں نے دیا۔ میں تو بڑا خوش ہوا ہوں کہ انہوں نے، اچھا ہوا کہ ایک ہماری آنکھیں کھولی ہے، کیونکہ ہم ویسے نہیں کھولتے جب تک ہمیں 2-3 تپڑ نہ پڑ جائیں تو ہم سوچتے نہیں ہیں۔ اس نے ہمیں سوچنے پہ شاید مجبور کر دیا یا کر دے اب اگر کسی نے فخر، سوچ میں ایک بات بتاؤں، آپ کی بات کھٹ رہی ہے، ہم 2-4 تھپڑوں سے بھی جاگنے والی یا سنبھلنے والی قوم نہیں ہے۔ کیا ہم بات ہے، یہ بات پٹائی کی اس سطح پہ جا چکے ہیں جہاں پہ ہمیں شرمندگی اور اس طرح کی کوئی چیز محسوس بھی نہیں ہوتی۔ زبردست، بالکل صحیح ہے سر، اسی پہ ختم کریں گے اور کوئی بات مطلب اگلے کسی شو میں کریں گے، بہت سارے ایشوز اور بھی ہیں لیکن اگلے شو میں ڈسکس کریں گے۔ آپ کے ٹائم کا سر بہت شکریہ کہ آپ نے شو جوائن کیا، اینڈ ویورز تھینک یو ویری مچ فار واچنگ ڈیبیٹ وتھ فخر یوسف زئی۔ کسی اور ڈیبیٹ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے ٹیک کیئر اینڈ بائے۔